बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, भारत के ज़ेर तसल्लुत कश्मीर में भारतीय फ़ौज और पुलिस की जानिब से शुरू किए गए मुश्तरका ऑपरेशन के दौरान मुबैना हमले में कर्नल समेत 5 भारतीय एहलकार मौके पर हलाक हो गए हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने दरअंदाजी के भारतीय इल्ज़ामात को दो टोक अल्फाज में मुस्तरद करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा को पेशकश की है कि वो भारतीय इल्ज़ामात की तफसील के लिए दिल्ली से रुजू करे। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भारत की हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो दिल्ली में मुतनाज़िया शहरियत तरमीमी कानून के खिलाफ मुजाहिरों के इल्ज़ाम में गिरफ्तार हामला स्कॉलर सफूरा जरगर को रिहा करे। और नाज़रीन इकराम, वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि अमरीकी रिपोर्ट में कहा गया है कि मजहबी आज़ादी की मुमकिना तौर पर सबसे गिरी हुई और सबसे ख़तरनाक हद तक बिगड़ी हुई सूरत हाल दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरी रियासत कहलाने वाले मुल्क भारत में है। नाज़रीन इकराम, अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसीलात की तरफ। भारत के ज़ेर तसल्लुत कश्मीर में भारतीय फ़ौज और पुलिस की जानिब से शुरू किए गए मुश्तरका ऑपरेशन के दौरान मुबैना हमले में कर्नल समेत 5 भारतीय एहलकार हलाक हुए हैं। रेडियो पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा कश्मीर के ज़िला कुपवाड़ा के इलाके हिंदुवाड़ा में राजवाड़ के मकाम पर पुलिस की जानिब से मुश्तरका ऑपरेशन शुरू किया गया था। ताहम इस दौरान होने वाले हमले में भारतीय फ़ौज के कर्नल और मेजर समेत 5 एहलकार हलाक हो गए, जिनकी शनाख्त कर्नल आशुतोष शर्मा, मेजर अनोज, लांस नाइक, राइफलमैन और पुलिस सब इंस्पेक्टर शकील काजी के नामों से हुई है। भारतीय फ़ौज के हुक्काम ने कहा कि ऑपरेशन के दौरान 21 राष्ट्रीय राइफल्स के कमांडिंग ऑफिसर दीगर 4 एहलकारों के हमरा एक घर में दाखिल हुए थे, जहां फायरिंग के नतीजे में वो हलाक हो गए। उन्होंने कहा कि हलाक होने वाले एहलकारों की लाशों को बाजियाब कर लिया गया है। दूसरी जानिब कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय फौजियों से झड़प में 2 कश्मीरी नौजवान भी जाँ बहक हुए हैं। नाज़रीन इकराम, ख्याल रहे कि इससे कबल मकबूजा कश्मीर में रूनुमा होने वाले 2 वाक़यात में झड़पों के नतीजे में 9 कश्मीरी जाँ बहक और 3 भारतीय फौजी हलाक हो गए थे। इस वाक़या से 24 घंटे कबल ही जनूबी कुलगाम के इलाके में एक और झड़प के नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक हो गए थे। नाज़रीन इकराम, वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता साल 5 अगस्त को मकबूजा कश्मीर का खुसूसी दर्जा ख़त्म किए जाने के बाद से मुतनाज़िया वादी में मुस्तकिल लॉकडाउन है और कोरोना वायरस के सबब इसमें मज़ीद सख्ती कर दी गई है। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने दरअंदाजी के भारतीय इल्ज़ामात को 2 टोक अल्फाज में मुस्तरद करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा को पेशकश की है कि वो भारतीय इल्ज़ामात की तफसीलात के लिए दिल्ली से रुजू करे। नाज़रीन इकराम, दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान आयशा फ़ारूकी ने अपने एक बयान में भारत की जानिब से दरअंदाजी के इल्ज़ामात को बेबुनियाद और मन घड़त करार देते हुए कहा कि पाकिस्तान ने हमेशा दरअंदाजी के नाम नेहाद इल्ज़ामात और गैर हकीकी लॉन्चिंग पैड्स को निशाना बनाने के भारतीय दावों को वाज़ेह तौर पर मुस्तरद किया है। इसके बावजूद भारत की जानिब से तवातुर के साथ पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपोगेंडा अफसोसनाक है। उन्होंने कहा कि भारत के मुबैना इल्ज़ामात और पुरजोश दावों का मकसद मकबूजा जम्मू एंड कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी और इंसानी हुकूक की संगीन पामालियों से दुनिया की तवज्जो हटाना है। उनका कहना था कि भारत इन इल्ज़ामात को नाम नेहाद फ्लैग ऑपरेशन शुरू करने और लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ मासूम शहरियों को जानबूझकर निशाना बनाने के बहाने के तौर पर इस्तेमाल करना चाहता है। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान भारतीय झूठ को दुनिया के सामने बेनकाब करने के लिए मुतअद्दिद मौक़े पर गैर जानिबदार मुबस्सिरीन, सहाफ़ियों, इंसानी हुकूक की तंजीमों और इस्लामाबाद में तैनात सफारतकारों को कंट्रोल लाइन का दौरा करवा चुका है। उन्होंने कहा कि अक्टूबर 2019 में भारतीय आर्मी चीफ के बेबुनियाद इल्ज़ामात और दावों के बाद हिंदुस्तानी सफारतकारों को भी दीगर सफारतकारों के साथ नाम नेहाद लॉन्चिंग पैड जैसे हिंदुस्तानी तोपखाने ने निशाना बनाने का दावा किया था, उसके दौरे की दावत दी गई थी। उनका कहना था कि पाकिस्तान की इस दावत के बावजूद भारतीय सफारतकार मुबैना साइट का दौरा करने के लिए न गए और ना ही भारतीय हुकूमत ने अपने दावे के मुताबिक तबाहशुदा साइट के दौरे के लिए कोई दूसरा राब्ता अफसर मुकर्रर किया।
عائشہ فاروقی نے کہا کہ پاکستان نے بھارتی حکومت سے مبینہ طور پر نشانہ بنائے گئے اہداف کی تفصیلات فراہم کرنے کا بھی مطالبہ کیا، مگر اس نے آج تک اس نوع کی کوئی معلومات نہیں دی۔ انہوں نے موقف اختیار کیا کہ پاکستان کی پالیسی اور نقطہ نظر بڑا واضح ہے، وہ کسی کے خلاف کسی بھی سرگرمی کے لیے اپنی سرزمین کے استعمال کی اجازت نہیں دیتا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت نے اقوام متحدہ کے ملٹری مبصر گروپ برائے بھارت پاکستان کو مقبوضہ جموں اینڈ کشمیر کی صورتحال کا جائزہ لینے سے روک رکھا ہے، جبکہ پاکستان کی جانب سے کبھی بھی ایسی کوئی پابندی عائد نہیں کی گئی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان نے اقوام متحدہ کو باضابطہ طور پر پیشکش کی ہے کہ وہ مبینہ لانچنگ پیڈز کی معلومات حاصل کرنے کے لیے بھارت سے رجوع کرے اور نئی دہلی کی جانب سے فراہم کردہ معلومات اقوام متحدہ اپنے فوجی مبصرین کے ساتھ شیئر کرے۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کے فوجی مبصرین پاکستان کے ساتھ بھارت کی جانب سے فراہم کردہ معلومات کی تفصیلات شیئر کیے بغیر بھارتی دعووں کی توثیق کے لیے کسی بھی علاقے کا دورہ کرنا چاہیں تو پاکستان اس کا خیر مقدم کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا عالمی سطح پر کرونا کے وبائی مرض کا مقابلہ کرنے میں مصروف ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ایسے میں بھارت ذمہ داری کا طرز عمل اختیار کرتے ہوئے زمینی حقائق سے متصادم بیانات اور جارحانہ اقدامات کو ختم کرے گا۔ ترجمان نے امید ظاہر کی کہ بھارت 2003 کی جنگ بندی کی مفاہمت کی خلاف ورزیوں اور شہری آبادی کو جان بوجھ کر نشانہ بنانے سے اجتناب کرے گا اور اقوام متحدہ کے فوجی مبصرین کو اپنے مینڈیٹ کے مطابق کام کرنے کے لیے بہتر حالات کار فراہم کرے گا، جو کہ جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کے لیے ضروری ہے۔ ناظرین اکرام، واضح رہے کہ پاکستان نے چند روز قبل بھی دراندازی کی کوششوں کے بے بنیاد بھارتی الزامات اور لائن آف کنٹرول کے پار لانچنگ پیڈز کو نشانہ بنانے کے من گھڑت دعووں کو سختی سے مسترد کیا تھا۔ دفتر خارجہ کی جانب سے بیان میں کہا گیا تھا کہ پاکستان بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ کے حالیہ بے بنیاد دعوے اور اشتعال انگیز بیانات کو بھی مسترد کرتا ہے، جن میں کہا گیا تھا کہ ہم دشمن پر غالب آ چکے ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ بھارت میں من گھڑت الزامات کی آڑ میں مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور ریاستی دہشت گردی سے دنیا کی توجہ ہٹانا چاہتا ہے۔ ناظرین اکرام، خیال رہے کہ بھارت کرونا وائرس کی عالمی وبا کے دوران بھی الزام تراشیوں سے باز نہیں آ رہا اور آئے روز پاکستان پر کوئی نہ کوئی بے بنیاد الزامات لگاتا رہتا ہے۔ چند ہفتے قبل بھارتی فوج کی 15 کور کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل بی ایس راجو نے بی بی سی سے انٹرویو کے دوران الزام لگایا تھا کہ کرونا وائرس کی وجہ سے جن حالات سے پوری دنیا گزر رہی ہے اس میں بھی پاکستان کے رویے میں کوئی بدلاؤ نہیں آیا ہے اور اس کی طرف سے دراندازی اور کنٹرول لائن کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، جو شرمناک ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کو اپنے رویے میں بدلاؤ لانے اور زمینی حقائق ماننے کی ضرورت ہے تاکہ دونوں ممالک اپنے اپنے طریقوں سے کرونا کا مقابلہ کر سکیں۔ ناظرین اکرام، ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھارت کی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ دہلی میں متنازع شہریت ترمیمی قانون کے خلاف مظاہروں کے الزام میں گرفتار حاملہ اسکالر صفورہ زرگر کو رہا کرے۔ انسانی حقوق کی عالمی تنظیم نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر مطالبہ دہراتے ہوئے کہا کہ ریسرچ اسکالر صفورہ زرگر کو جب گرفتار کیا گیا تھا تو اس وقت وہ 3 ماہ کی حاملہ تھیں۔ بیان میں کہا گیا کہ بھارتی حکومت نے بے دردی سے ایک حاملہ خاتون کو گرفتار کیا اور کرونا وائرس کے دوران گنجائش سے زائد قیدیوں کے جیل میں منتقل کر دیا۔ ایمنسٹی انڈیا نے کہا کہ صفورہ زرگر کی رہائی کا مطالبہ کیا جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، خیال رہے کہ قطری نشریاتی ادارے الجزیرہ نے گزشتہ دنوں رپورٹ کیا تھا کہ 27 سالہ خاتون کو 10 اپریل کو گرفتار کیا گیا تھا اور ان پر انسداد دہشت گردی کے سخت قانون غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام ایکٹ 2019 کے تحت مقدمہ کیا گیا، جبکہ اس وقت وہ 3 ماہ کی حاملہ تھیں۔ دوسری جانب امریکی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مذہبی آزادی کی ممکنہ طور پر سب سے گری ہوئی اور سب سے خطرناک حد تک بگڑی ہوئی صورتحال دنیا کی سب سے بڑی جمہوری ریاست کہلوانے والے ملک بھارت میں ہے۔ مذکورہ رپورٹ امریکی کمیشن برائے انسان بین الاقوامی مذہبی آزادی نے مرتب کی اور تجویز دی کہ بھارت کو خاص تشویش والا ملک قرار دیا جائے۔
कमीशन के चेयरमैन टेड प्रिंकन्स का कहना था कि हम गैर रियासती अनासर की जानिब से अक़लियतों के खिलाफ तशद्दुद के लिए छूट देख रहे हैं। अमरीकी हुकूमत के आज़ाद इदारे का अपनी रिपोर्ट में कहना था कि मजहबी अक़लियतों पर बढ़ते हुए हमलों के साथ साल 2019 में भारत की साख में तेज़ी से तनज़्ज़ुली देखी गई है। इदारे की नायब चेयरमैन नादाइन माइनज़ा का कहना था कि भारत ने मजहबी आज़ादी की संगीन खिलाफ वर्जियों को बर्दाश्त किया, जिसमें सबसे ज़्यादा चौंका देने वाला और परेशान कुन इक़दाम शहरियत तरमीमी कानून की मंजूरी थी, जिसने मुसलमानों के सिवा दीगर 6 मज़ाहिब के मानने वालों के लिए शहरियत का अमल तेज़ कर दिया। उनका मज़ीद कहना था कि जब हुकूमत अपने कौमी रजिस्ट्रेशन प्रोग्राम को मुकम्मल करेगी तो इससे मुमकिना तौर पर लाखों मुसलमानों की हिरासत, मुल्क बदरी और बेवतनी का ख़तरा है। नाज़रीन इकराम, ख्याल रहे कि ख़ास तशवीश वाला मुल्क एक ऐसा दर्जा है जो अमरीकी बैनुल-अक़वामी मजहबी आज़ादी एक्ट 1998 के तहत अमरीकी सेक्रेटरी स्टेट की जानिब से उस मुल्क को दिया जाता है जो इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब हो। भारत के खिलाफ तशद्दुद या जुल्म, गैर इंसानी सलूक, तज़लील और सज़ा के इल्ज़ामात हैं, जिसमें बग़ैर किसी इल्ज़ाम के तवील हिरासत में रखना वगैरह शामिल है। नाज़रीन इकराम, जिन ममालिक को यह दर्जा दिया जाता है उसके खिलाफ मज़ीद एक्शन लिए जाते हैं, जिसमें अमरीका की जानिब से मुआशी पाबंदियाँ शामिल हैं, जब तक कि हुकूमत इसे कौमी मफाद में छूट न दे दे, जैसा कि पाकिस्तान को दी गई है।